ब्रेक के बाद खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से कतरी मुसल्लह अफवाज के सरबराह की मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में बाहमी और पेशावराना दिलचस्पी और इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई है। बात करेंगे अपने नुमाइंदे लईक और रहमान से। जी लईक, आगाह कीजिए। जी फैसल, कतर की मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल सालिम अहमद हकील ने GHQ का दौरा किया और पाक फौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी और पेशावराना दिलचस्पी के अमूर और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। पाक फौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर ने इस मौके पर कहा कि पाकिस्तान कतर के साथ अपने बिरादराना तल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है। पाक फौज कतरी मुसल्लह अफवाज के साथ दिफाई और सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने की ख्वाह है। कतरी चीफ ऑफ स्टाफ ने खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए पाक फौज की काविशों को सराहा और दोनों मुल्कों के दरमियान बेहतर तल्लुकात के लिए काम जारी रखने के अज़्म का भी इआदा किया। बहुत शुक्रिया लईक और रहमान। और गजा पर इसराइल की वहशियाना बमबारी छठे रोज भी जारी है। क्लस्टर बमों से रिहायशी आबादी और स्कूलों को निशाना बनाया। बच्चों समेत मजीद 100 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो गए। 6 रोज में शहदा की तादाद 1350 हो गई। हमास की जानिब से इसराइल के मुख्तलिफ शहरों पर रॉकेट दागे। 200 से ज्यादा फौजियों समेत इसराइली हलाकतों की तादाद 1300 से तजावुज कर गई। इसराइली जारियत और मसला फलस्तीन के मामले पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास कल फिर होगा। गजा में 5 रोज से मुसलसल ब्लैकआउट है। ईंधन न मिलने से बिजली घर बंद हो गए हैं। खुराक और पानी की किल्लत हो चुकी है। बमबारी से तबाह होने वाली इमारतों के मकीन अस्पतालों में पनाह लेने पर मजबूर है। लोगों का कहना है कि हमारे पास खाना है, न बिजली मिल रही है। क्या दुनिया को हमारी ये हालत दिखाई नहीं देती? इसराइली बमबारी में अपने जिगर गोशों को खो देने वाली फलस्तीनी मां की दुहाई ने दिल दहला दिए। फलस्तीन में जारी इसराइली बर्बरियत के खिलाफ मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में रैलियां निकाली जा रही हैं। कराची समेत मुल्क के दीगर शहरों में लोग इसराइली रियासती दहशतगर्दी के खिलाफ सड़कों पर निकल आए। इस्लामाबाद में कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की जानिब से भारतीय हाई कमीशन के बाहर एहतजाज किया गया। लाहौर की जामिया पंजाब में फलस्तीनियों से इजहार यकजहती के लिए मार्च किया गया। पेशावर में भी इसराइली जारियत के खिलाफ और फलस्तीनियों की हिमायत में रैली निकाली गई। आजाद कश्मीर के शहर कोटली में भी शहरियों ने फलस्तीनियों की हिमायत में मुजाहरा किया। मुजाहिदीन ने इसराइल के खिलाफ नारे लगाए। फलस्तीनियों के हक खुद इरादियत और खुद मुख्तारी को तस्लीम करने का मुतालबा किया। दुनिया भर में फलस्तीनियों के हक में रैली निकाली जा रही है। बेल्जियम, स्पेन, जनूबी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, वियना और उर्दन में भी फलस्तीनियों के हक में मुजाहरे किए गए। कनाडा के शहर टोरंटो में भी इसराइली मजालिम के खिलाफ हजारों मुजाहिरीन ने इसराइली कौंसलेट तक मार्च किया। बरतानिया में भी हजारों अफराद ने फलस्तीनी परचम उठाए, इसराइल के खिलाफ एहतजाज किया। इसराइल और हमास में जंगबंदी के लिए मुस्लिम मुल्क मुतहर्रिक हो गए हैं। सऊदी वली अहद ने तुर्क और ईरानी सदर से फोन पर बातचीत की। फलस्तीन के खिलाफ जंगी जराइम के खात्मे की जरूरत पर तबादला ख्याल किया गया। सऊदी वली अहद ने कहा, कशीदगी रोकने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा से किरदार अदा करने का मुतालबा कर दिया। रूस ने अमरीका को कशीदगी बढ़ाने का जिम्मेदार करार दे दिया। व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि इसराइल फलस्तीनियों की जमीनों पर कब्जा कर रहा है। अमरीका इसराइल की मदद के लिए हमेशा तैयार रहेगा। अमरीकी वजीर खारजा एंटनी ब्लिंकन की इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, इसराइल के लिए पैगाम लेकर आया हूं। आप अपने दिफा के लिए खुद इतने मजबूत हो सकते हैं, लेकिन जब तक अमरीका मौजूद है आपको ऐसा नहीं करना पड़ेगा। एंटनी ब्लिंकन ने इस बात की तस्दीक की है कि हफ्ते के रोज से शुरू होने वाले हमास के हमलों में 25 अमरीकी भी हलाक हुए हैं। लाहौर समेत पंजाब भर में स्कूल बंद। असातिज़ा शागिर्दों को लेकर सड़कों पर आ गए। फैसलाबाद में मुजाहिरीन और पुलिस में तसादुम, लाठीचार्ज, हवाई फायरिंग। लाहौर में भी दर्जनों असातिज़ा को गिरफ्तार कर लिया गया। सूबे के असातिज़ा कटौतियों के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। तो निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कहते हैं, लाहौर में सिविल सेक्रेटेरिएट के बाहर एहतजाज करने वाले सरकारी मुलाजमीन पर तशद्दुद नहीं किया गया। मुजाहिरीन को सड़क ब्लॉक करने से रोका गया था। ज़ेरे हिरासत सरकारी मुलाजमीन और उनके रहनुमाओं से मुज़ाकरात जारी हैं। कराची के इलाके खारदर सराफा बाजार में दिन दिहाड़े डकैती, फायरिंग से भगदड़ मच गई। मुलजिमान ने सिक्योरिटी गार्ड से असलहा छीना, आतिशगीर मादा फेंका जो फटा नहीं। वाकये की सीसीटीवी फुटेज आबा न्यूज ने हासिल कर ली। मजीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे सलमान लूथी।
علاقے کھارادر سرافہ بازار میں ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے۔ سونار کی دکان میں ڈکیتی کی واردات کے دوران کیش کاؤنٹر سے رقم لوٹ کے فرار ہوئے۔ پولیس کے مطابق 3 افراد نے ڈکیتی کی واردات انجام دی۔ پولیس کہتی ہے ملزمان پیدل یہاں سے فرار ہوئے، گلیوں کے باہر کی سائڈ میں ان کے ساتھی موجود تھے۔ سونا تو لوٹ کے فرار نہیں ہوئے، البتہ انہوں نے کیش کاؤنٹر سے رقم لوٹی۔ پولیس کے مطابق جب یہ ڈکیتی کی واردات کے لیے 3 مسلح افراد آئے تھے تو انہوں نے آتش گیر مواد بھی پھینکا دکان کے اندر، جو خشک قسمت سے یہ پھٹ نہیں سکا۔ البتہ سیکیورٹی گارڈ کی جانب سے ہوائی فائرنگ کی گئی۔ ڈکیت فرار ہوتے ہوئے سیکیورٹی گارڈ کا اسلحہ بھی لے گئے۔ پولیس کہتی ہے کتنی رقم لے کے گئے اس حوالے سے تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ جی سلمان لودھی اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ادھر کراچی میں فارم ہاؤس پر مسلح ڈکیتوں کا دھاوا، پکنک مناتی فیملی کو لوٹ لیا، نوجوان کو گولی بھی مار دی۔ کلاشنکوف بردار ڈکیت گڈاب کے علاقے میں واقع فارم ہاؤس میں گھس گئے، گولی مار سے جانے والی فیملی کے 25 افراد سے پیسے اور سامان چھین لیا۔ ملزمان نے مزاحمت پر 22 سالہ نوجوان کو گولی بھی ماری۔ پولیس نے بتایا 5 ملزم لوٹ مار کے بعد 2 موٹر سائیکلوں پر بلوچستان کی جانب فرار ہو گئے۔ پولیس نے بتایا ڈاکو 43 موبائل اور 65,000 نقدی چھین چکے ہیں۔ پکنک پر آئی فیملی میں بچے اور خواتین بھی تھے۔ اور لاہور میں پولیس کی بے حسی، ماں کے ساتھ چھوٹی بچی کو بھی لاپ کر دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ خاتون کو دھمکیاں دینے پر FIR درج کر کے گرفتار کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے احمد کھوکر سے۔ جی احمد بتائے گا۔ دیکھیں لاہور کا تھانہ وازد کلونی ہے جہاں پر خاتون عارفہ جس کا نام دیا جاتا ہے، اس کی بھائی نمان کے اوپر 2021 کے دوسرے ماہ میں جو ہے مقدمہ درج ہوا تھا اور ایک وکیل کی مدعیت میں یہ مقدمہ درج ہوا تھا 506 کا۔ تو وومن پولیس نے 506 کے مقدمے میں خاتون کو گرفتار کیا ہے اور جیسے ہی خاتون کو گرفتار کیا ہے تو انویسٹیگیشن پولیس کا کارنامہ دیکھیں کہ جو خاتون ملزمہ ہے وہ ماں ہے اور اس کے ساتھ کی چھوٹی نابالغ بچی کو بھی جو ہے وہ حوالات میں انہوں نے بند کر دیا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ احمد کوکر آپ کا۔ کراچی کے علاقے واٹر پمپ پر نجی بینک کی کیش وین لوٹ لی گئی۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے سلمان لودھی سے۔ جی سلمان بتائیے۔ دیکھیے واٹر پمپ کے قریب یہ کیش وین لوٹنے کا واقعہ پیش آیا ہے۔ نجی بینک سے بینک کا عملہ کیش وین میں رقم ٹرانسفر کر رہا تھا، اسی دوران مسلح افراد آئے، انہوں نے مزاحمت کرنے پر سیکیورٹی گارڈ کو بھی فائرنگ کر کے زخمی کر دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ 1.5 سے 2 لاکھ روپے کی رقم جو ملزمان ہیں وہ چھین کر فرار ہوئے۔ زخمی سیکیورٹی گارڈ کو بھی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس کہتی ہے کیش وین کے اندر کتنی رقم موجود ہے، اب بینک عملے کی مدد سے اس کی گنتی کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ سلمان۔ صدر میں میر اکبر آل پاکستان فٹ بال ٹورنامنٹ کا آغاز، ملک بھر کے علاوہ پڑوسی ملک ایران سے بھی ٹیمیں شرکت کر رہی ہیں۔ اللہ بخش بلوچ کی رپورٹ۔ کو لٹل برازیل یوں ہی تو نہیں کہا جاتا۔ فٹ بال کا کھیل گوادر والوں کے خون میں رچا بسا ہے۔ عمر رسیدہ بزرگ ہوں یا جوان و بچے، شام ہوتے ہی سبھی گراؤنڈ کا رخ کرتے ہیں اور فٹ بال کے میچ سے خوب محظوظ ہو جاتے ہیں۔ جب گوادر میں فٹ بال ہوگا تو میلہ ہوگا۔ گوادر والوں کی اسی شوق کی تکمیل کے لیے DFA گوادر اور میر کلمتی ٹرسٹ کے اشتراک سے ہر سال یہاں میر اکبر آل پاکستان فٹ بال ٹورنامنٹ کا اہتمام کیا جاتا ہے، جس میں ملک بھر سے ٹیموں کے علاوہ ہمسایہ ملک ایران سے بھی ٹیمیں حصہ لیتی ہیں۔ ہمارے بچے، ہمارے پڑوسی اور آس پاس کے جو نا شہر کے لوگ یہاں میچ دیکھ رہے ہیں۔ اور حکومت اگر اسپورٹس کی طرف اپنی توجہ مرکوز رکھے تو یہاں بھی میسی اور رونالڈو جیسے کھلاڑی پیدا ہو کر ملک کا نام روشن کر سکتے ہیں۔ البخش بلوچ، ARY نیوز، گوادر۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔